बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा भाई मुझसे उम्र में बड़ा था और वो बहुत ही खूबसूरत था। अच्छी तालीम, अच्छी नौकरी, सब कुछ था। घर में जब उसकी शादी की बात चलना शुरू हुई तो उसने कह दिया कि वो एक लड़की को पसंद करता है और इसी से शादी करेगा। मेरे वालिदैन दकियानुसी सोच वाले लोग नहीं थे, इसलिए उन्होंने खुशी खुशी हामी भर ली कि जहाँ आप चाहोगे वहाँ शादी होगी। हम लोग जब रिश्ता देखने के लिए गए तो सबको ही मायूसी हुई। वो लड़की खूबसूरत तो बहुत थी, लेकिन भाई से उम्र में बड़ी थी। माँ बाप ने बहुत कोशिश की कि भाई को समझा सके कि बड़ी उम्र की लड़की से शादी करना ठीक नहीं, लेकिन भाई की ज़िद एक ही थी कि वो शादी करेंगे तो इसी लड़की से, दूसरी किसी लड़की से वो शादी नहीं करेंगे। जिससे तंग आकर आखिर हम लोग रिश्ता लेकर चले गए और बाकायदा प्यार से इस लड़की को ब्याह कर ले आए। वो बहुत अच्छी थी, वो बिल्कुल भी ऐसी नहीं थी कि हम उनसे तंग होते। वो तो सिर्फ भाई से उम्र में बड़ी थी, यही इनमें कमी थी। बाकी तो हर लिहाज से वो एक बेहतरीन लड़की थी। जब भाई को इनकी उम्र पे कोई इतराज़ नहीं था तो भला हमें क्या एतराज़ हो सकता था। इसलिए हम लोग भी इस शादी से बहुत खुश थे। शुरू के कुछ अरसा तो भाई और भाभी इर्द गिर्द मुख्तलिफ़ किस्म की दावतों में मसरूफ़ रहे, लेकिन जब एक महीने के बाद ज़िंदगी मामूल पर आई तो हमारे सामने के जौहर खुलना शुरू हो गए। मेरी भाभी बेहतरीन कुक थी, वो कुछ भी पका देती कि इंसान खाता ही रह जाता। सब के साथ इतने अच्छे से घुल मिल कर रह रही थी, मुझे भी छोटी बहनों की तरह प्यार करती, ख्याल रखती थी। और हम लोगों ने जो सिर्फ भाई की पसंद समझ कर भाभी को कबूल किया था, अब आस्ता आस्ता दिल से कबूल करने लगे, क्योंकि भाभी खूबसूरत औरत होने के साथ साथ सलीका शौर भी थी और पुरखलूस भी। और इसके बाद हमें और क्या चाहिए था। ऐसे ही बहुत सब कुछ चाहिए होती है। वो बिल्कुल उम्र की बड़ी लगती थी चेहरे से, इसलिए अक्सर लोग ये बात भी नहीं जानते थे। ज़िंदगी बहुत मज़े की पुरसकून सी हो गई थी। मेरी भाभी मेरा बहुत ख्याल रखती थी और मेरी उनसे बहुत अच्छी दोस्ती होगी। क्योंकि मैं अभी कॉलेज में पढ़ती थी, इसलिए मेरे पास तो कम ही वक्त होता था, लेकिन जो भी वक्त होता था मैं ज़्यादातर अपनी भाभी के साथ गुजारती थी। और वो भी मेरी छोटी छोटी बातों को गौर से सुनती। और कभी उन्होंने मुझे रवायती भाभीियों की तरह तंग नहीं किया था, लेकिन पिछले कुछ दिनों से मैं देख रही थी कि मेरे भाई कुछ परेशान परेशान रहने लगे थे। जो खुशी शादी के शुरू में उनके चेहरे पर नज़र आती थी, वो खुशी भाई के चेहरे पे नज़र नहीं आती। वो सबसे ही कुछ खींचे खींचे रहते और हर वक्त परेशान रहते। मैंने एक दफ़ा पूछने की कोशिश की, मेरी दोस्ती थी इसलिए कोई मसला हो तो वो मुझसे शेयर कर लेता था, लेकिन अब वो परेशान नज़र आ रहा था, लेकिन अपना कोई मसला भी शेयर नहीं कर रहा था। लेकिन भाभी इस तरह खुश और मुतमिन फिरा करती थी, मुझे हैरत थी कि जब शोहर इतना परेशान हो तो बीवी खुश कैसे रह सकती है। कभी खुद ही अंदाज़ा लगाती, शायद भाई बिज़नेस को लेकर परेशान है। कभी क्या सोचती तो कभी क्या, क्योंकि भाई तो किसी भी बात का ठीक से जवाब नहीं दे रहे थे और हमेशा कहते कि तुम अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो। मैं बिल्कुल भी परेशान नहीं हूँ, तुम वैसे ही मेरे बारे में सोच सोच कर अपनी पढ़ाई को ख़राब कर लोगी। अब मैं उनको क्या बताती कि मैं तो उनको परेशान देख के बेचैन हो गई हूँ। लेकिन उनकी परेशानी को माँ बाप ने किसी हद तक नोट कर लिया था, लेकिन मेरे भाई किसी को भी कुछ नहीं बताते थे, क्योंकि मेरी अपनी भाभी से भी अच्छी दोस्ती थी। इसलिए मैंने भाभी से कहा कि आप ये बताएं भाई को क्या परेशानी है, जो उनके चेहरे से भी ज़ाहिर होती है और वो किसी को कुछ बताते भी नहीं। भाभी ने कहा मुझे भी कुछ बता नहीं रहे, क्योंकि बहुत दफ़ा मैं भी कोशिश कर चुकी, लेकिन वो मुझे कुछ बताते नहीं। भाई की परेशानी की वजह से हम लोग अभी कुछ परेशान थे कि दिन ब दिन भाई कमज़ोर होना शुरू हो गए। वह शादी से पहले वाले भाई तो जैसे कहीं गुम हो गए थे, अब तो सबके साथ बैठकर खाना खाते और खामोशी से कमरे में जाकर लेट जाते। पहले की तरह ना ही सबके साथ बैठते, हंसते, मुस्कुराते, मजाक करते, और ना ही पहले की तरह अब अब्बा के साथ बैठकर बिजनेस डिस्कस किया करते थे। भाई की परेशानी दिन ब दिन कमज़ोर होने से सारे घर को ही परेशान कर दिया था। और अब्बू ने तो भाई से कहा कि क्या हुआ है तुम्हें, मैं डॉक्टर को दिखा कर लाता हूँ। लेकिन भाई ना ही डॉक्टर के पास जाते और ना ही अपनी परेशानी की वजह बताते। लेकिन इस सब में कोई इंसान जो मुतमिन और खुश था वो मेरी भाभी थी, वरना सबसे ज़्यादा परेशान तो उन्हीं को होना चाहिए था ना। लेकिन वो तो परेशान क्या होती, वो तो परेशानी का नाटक तक भी नहीं करती थी। वो दिन ब दिन निखरती जा रही थी और खुश और मुतमईन रहती। जैसे जैसे भाई की सेहत जवाब दे रही थी, भाभी की सेहत बेहतर होती जा रही थी। भाई को लेकर बाकी सबसे ज़्यादा मेरे ही दिमाग में परेशानी फिक्र थी, क्योंकि हम दोनों ही बहन भाई थे और भाई की इतनी अच्छी जगह शादी हुई थी और भाई अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल सेटल थे। तो ये अचानक से क्या हुआ, इस बात की फिक्र तो
मुझे होनी चाहिए थी ना, इसलिए मैं भाई के मसले को लेकर परेशान रहती। मेरे माँ बाप परेशान तो होंगे लेकिन वो हम पर ज़ाहिर नहीं करते थे। लेकिन भाई की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। मेरे पेपर होने वाले थे, इसलिए मैं अक्सर रात के तक पढ़ती रहती। एक दिन रात को पढ़ते हुए मुझे भूख महसूस हुई तो मैं अपने कमरे से बाहर निकल आई। मैंने देखा कि बाहर सोफे पर भाई सो रहे हैं। मैंने सोचा कि भाई यहाँ क्या कर रहे हैं, ये अपने कमरे में क्यों नहीं सो रहे। लेकिन मैं फिर ये सोचकर खामोश होगी कि शायद तबीयत की वजह से भाई बाहर सो रहे हैं, क्योंकि इंसान की तबीयत ख़राब हो तो उसे बंद कमरे में वहशत होने लगती है। खैर इस वक्त तो मैंने भाई को ना जगाया और ना ही इस बात को इतना सीरियस लिया और वापस अपने कमरे में चली आई। लेकिन अब मैं रोज़ाना ही रात गए तक जागती रहती थी, तो इसलिए मुझे अक्सर ही भाई बाहर सोफे पर सहन में सोते हुए नजर आते। लेकिन मैंने इस बात का तज़किरा ना ही बाप से किया और ना माँ से और ना ही किसी और से, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि भाई के बारे में ये जानकर मेरे वालिदैन ज़्यादा परेशान हो, क्योंकि पहले ही भाई की गिरती हुई सेहत से परेशान थे। मेरा और भाई का कमरा बिल्कुल साथ साथ था, इसलिए मुझे अक्सर ही आवाज़ें आया करती थी और ये मेरे लिए नॉर्मल बात थी, क्योंकि जब वो लोग कमरे में हों तो वो बात करते ही रहते थे। लेकिन कभी कभार तो ऐसा होता कि मुझे इनके कमरे से बातों की आवाज़ें आ रही होती थी। लेकिन बाद में जब मैं उठकर बाहर जाती तो भाई मुझे बाहर सोए हुए नजर आते। मैंने खुद से ही फर्ज कर लिया कि भाई जाग रहे होते हैं, इसलिए वो दोनों बातें कर रहे होते हैं। अगर भाई उठकर बाहर आते हैं तो भाभी शायद इस मौजू पर इनसे बात करती होगी, इसलिए दोनों की बातों की आवाज़ें आती हैं और ये बात अक्सर खुद ही फर्ज करती थी मैं। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि मैं अपने कमरे में पड़ रही थी, साथ भाई और भाभी के कमरे की आवाज़ें आ रही। मैं जब उठकर बाहर गई तो भाई मुझे बाहर सोफे में सोए नज़र आ रहे थे। मुझे बहुत हैरत थी कि अगर भाई बाहर सो रहे हैं तो कमरे में फिर कौन है। लेकिन जब मैं कमरे की तरफ गई तो वहाँ कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। मैंने खुद से ये फ़र्ज़ कर लिया कि हकीकत मेरा दिल ये मानने को तैयार ही नहीं था कि भाभी या भाई में से कोई मसला हो सकता है, और वापस अपने कमरे में चली गई। लेकिन अक्सर ऐसा होता था कि मैं पढ़ रही होती, भाई मुझे बाहर सोए हुए नज़र आते और अब तो भाई अपने कमरे में नहीं सोते थे। यह बात मेरे वालिदैन को पता चल गई थी। लेकिन मैंने एक दिन भाभी से पूछ ही लिया कि भाई अपने कमरे में क्यों नहीं सोते और रात को अक्सर आपके कमरे से आवाज़ें क्यों आ रही होती हैं। उसने कहा कि तुम्हारे भाई को न जाने क्या मसला है, उनका दिल कमरे में घबराने लगता है, अक्सर रात को उठकर बाहर चले जाते हैं। हम लोग कभी बात कर रहे होते हैं तो तुम्हें आवाज़ आती होगी। इसमें बात ऐसी नहीं थी कि मैं इस पर ज़्यादा सोचती, इसलिए मैंने भी इस बात को ज़्यादा सोचा नहीं। कुछ दिन गुजरे हुए थे कि एक रोज़ रात को मैं उठी तो भाई हस्बे मामूल बाहर ही सो रहे थे। और इस दिन मज़े की बात ये थी कि मैं पढ़ भी नहीं रही थी, बल्कि मैं भी टाइम से ही सो गई थी। बस वैसे ही रात को मेरी आँख खुली तो प्यास महसूस हुई। इस वजह से मैं किचन से बाहर आई तो भाभी के कमरे से बातों की आवाज़ आ रही थी। अब तो मुझे शदीद हैरत हुई कि मेरे सामने भाई सो रहे हैं तो उसके कमरे में फिर कौन है। इसलिए मैं चुपके से कमरे की तरफ बढ़ी और जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोलकर देखा, अंदर के मंजर ने मुझे चीखने पे मजबूर कर दिया। देखिए मैंने बड़ी मुश्किल से मुंह पर हाथ रख के अपनी चीख को कंट्रोल किया, उल्टे कदमों वापस अपने कमरे की तरफ पलट गई। मैंने सोच लिया ये बात मैं अपनी अम्मी को बता दूंगी, क्योंकि इनके अलावा मैं किसी को नहीं बता सकती थी। लेकिन इसे अगले ही दिन मेरा बहुत अहम टेस्ट था। मैं जल्दी कॉलेज चली गई। वापस आई तो मालूम हुआ कि भाई की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, इन्हें हॉस्पिटल लेके गए हैं। इसलिए वो बात मेरे ध्यान में महव हो गई। भाई 2 दिन दाखिल रहे, बाद में घर वापस आए। डॉक्टर ने बताया कि इनके खून की बहुत इनको कमी हो चुकी है। मैं ये बात किसी को ना बताती कि भाई को खून की कमी क्यों हुई है, क्योंकि मैं ये राज जानती थी। अगर किसी को भी भिनक पड़ जाती तो भाई जैसी हालत मेरी भी होती। मेरी माँ ब्लड प्रेशर हाई की मरीज़ थी, इसलिए उनको तो कुछ नहीं बता सकी, और भाई तो पहले ही इस हालत में थे कि उसको कुछ कहना ना कहना बराबर था, क्योंकि वो सब जानते थे और वालिद को कुछ ऐसा कहना मेरे लिए मुमकिन नहीं था। इसलिए मैंने अपनी ज़ुबान पे ताला लगा लिया। आखिर मैं भी इंसान हूँ, कोई फरिश्ता तो नहीं। इसलिए मेरा रवैया भी अपनी भाभी के साथ बदलना शुरू हो गया। अब मैं इनसे कतराने लगी, लेकिन इनको तो शायद किसी की परवाह नहीं थी। वो हंसती खेलती सारे घर में घूमती रहती। इसलिए मैंने कभी भी इनके मामलात पर गौर नहीं किया, लेकिन अब इनके मामूलात पर नज़र रखना शुरू कर दी। मेरी भाभी अपने कमरे में किसी को नहीं जाने देती थी। वैसे भी किसी को क्या काम के इनके कमरे में जाए। कमरे की सफाई वो खुद करती थी। भाई सबसे बाहर ही बैठकर बात कर लिया करते और वो बाहर ही सोए होते, इसलिए उनके कमरे में जाना तो मुमकिन नहीं था। लेकिन फिर भी
جب بھابھی کمرے میں باہر آتی کمرے کا دروازہ بند کر کے آتی، اور اگر اندر ہوتی تو بھی ان کے کمرے کا دروازہ بند ہوتا۔ اس سے پہلے میں نے غور نہیں کیا تھا، لیکن اب میں کوشش کرتی کہ ان کی غیر موجودگی میں ایک دفعہ ان کے کمرے سے گھوم آؤں، تاکہ میرے پاس کوئی ثبوت تو ہوں۔ لیکن شاید میری بھابھی کو بھی میرے اس عمل پر شک ہو گیا تھا، یا یوں کہیں کہ بھنک پڑ گئی تھی، کیونکہ جب بھی میں ان کے کمرے کے ارد گرد بھی ہوتی تو نہ جانے بھابھی کی نظر مجھ پر کیسے پڑ جاتی، چیر کی طرح میرے تک پہنچ جاتی۔ میرے پاس کوئی بہانہ ہی نہ رہتا کہ میں ان کے کمرے میں جاؤں، اور جب وہ کمرے کے اندر ہوتی یا رات کو تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ میں ان کے کمرے میں جاؤں۔ بس میرے پاس اتنا ہی وقت ہوتا تھا، لیکن میری بھابھی تو اپنے میکے بھی نہیں جایا کرتی تھی کہ ان کی غیر موجودگی میں ہی ان کے کمرے کو دیکھ لوں۔ لیکن ایسا ہونا ممکن ہو رہا تھا، اور آہستہ آہستہ بھائی کی صحت ٹھیک ہونا شروع ہو گئی۔ ان کی وہ دن بدن بگڑتی ہوئی صحت ٹھیک ہوتی جا رہی تھی۔ وہ دوبارہ سے اپنی پہلی پوزیشن پر آنے لگے، اور پھر سے میرے پرانے والے بھائی بنتے جا رہے تھے، لیکن ان کی باہر سونے والی عادت ابھی تک ختم نہیں ہوئی تھی۔ وہ اب بھی اکثر ہی باہر سو رہے ہوتے، اور آخر ایک دن میری بھابھی کی ماں بیمار تھی، وہ اپنی ماں کو دیکھنے کے لیے گئی، تو مجھے ان کے کمرے کو دیکھنے کا موقع مل گیا۔ اس کو اچھی طرح دیکھنے کے لیے میں نے کالج سے چھٹی کی، اور گھر کے کاموں سے فارغ ہونے کے بعد میں صفائی کے بہانے بھابھی کے کمرے میں چلی گئی۔ میں اماں ابا کو اس بات کی ہوا بھی نہیں لگنے دے سکتی تھی، اور جو کچھ میں اس کمرے میں دیکھ چکی تھی اس کے بعد میں بالکل نہیں چاہتی تھی کہ میرے ماں باپ کو ذرا بھی کسی قسم کا کوئی شک ہو۔ اس لیے میں بھابھی کے کمرے میں گئی اور صفائی کے لیے ان کا سارا کمرہ چھان مارا، لیکن مجھے کچھ نہیں ملا۔ صرف بھابھی کی الماری لاک تھی، اور اس کو کھولنے کے لیے چابی مجھے کہیں بھی نہ مل سکی۔ لیکن میرا تجسس ختم نہیں ہو رہا تھا۔ میں 100% جانتی تھی کہ اس رات جو میں نے دیکھا میری نظروں کا دھوکہ نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی میں دھوکہ کھا سکتی ہوں۔ اور مجھے وہاں سے کچھ نہ ملا، وہاں سے باہر جانا پڑا۔ میری بھابھی کی ماں کی طبیعت کچھ خراب ہو گئی تھی، اس وجہ سے وہ کچھ زیادہ دن وہاں رہ رہی تھی، اور میرے بھائی نے جیسے وہ وقت بہت ہی سکون سے گزارا تھا۔ وہ اپنے ہی کمرے میں سوتے تھے، اور میں کبھی بھی انہیں باہر سوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اس سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ وہ بھابھی کی وجہ سے ہی باہر آ کر سوتے تھے۔ لیکن میرے بھائی چپ کیوں تھے؟ وہ کچھ کیوں نہیں بتاتے تھے؟ ضروری تھا کہ میں بھائی سے بات کروں۔ ایک دن شام کو جب بھائی باہر لاؤنج میں بیٹھے ہوئے تھے تو میں بھی ان کے پاس چلی گئی، اور میں نے کہا کہ میں جانتی ہوں جو آپ سب چھپا رہے ہو، آپ بھابھی کی وجہ سے کمرے میں نہیں سوتے نا؟ مسئلہ کیا ہے؟ آپ کیوں اپنی بیوی کے بارے میں ماں باپ کو کچھ نہیں بتا رہے؟ بھائی نے کہا کہ تم مجھے بتاؤ میں امی ابو سے کیا بات کروں، کیونکہ تم لوگ مجھے اس شادی سے منع کر رہے تھے۔ اس وقت میں ضد کر رہا تھا، اور اب جب میں ضد کر کے شادی کی ہے تو اپنی شادی کو نبھانا بھی تو مجھے ہی پڑے گا نا۔ میں نے بھائی سے پوچھا کہ بھابھی کے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ اکثر رات کو ان کے کمرے سے آوازیں آ رہی ہوتی ہیں، اور کچھ عجیب و غریب قسم کی حرکتیں کرتی بھی مجھے وہ 2 دفعہ نظر آئی ہیں۔ اس پر بھائی نے کہا تمہیں تو 1 دفعہ نظر آئی ہیں نا، وہ مجھے تو ہر روز ہی نظر آتی ہے، لیکن اس کے ساتھ مسئلہ کیا ہے یہ مجھے بھی معلوم نہیں ہوا، اور میں اس کے کردار پر انگلی اٹھا بھی نہیں سکتا، کیونکہ وہ میری پسند ہے، اور صرف پسند ہی نہیں وہ میری عزت بھی ہے۔ اگر میں اس کے کردار پر انگلی اٹھاؤں گا تو انگلی مجھ پر بھی اٹھے گی۔ یہاں تک بات ہے رات باہر سونے کی، مجھے کچھ ہوش کچھ نہیں رہتا کہ میں کہاں ہوں، اور صبح اٹھتا ہوں تو میں صوفے پر سویا ہوتا ہوں۔ مجھے نہیں پتا کیا ہوتا ہے اور سب کیوں کرتی ہے۔ مجھے تو یہ بھی پتا نہیں ہوتا کہ میں باہر آ کر کیسے سوتا ہوں۔ میں نے بھائی سے کہا کہ ہم دونوں کو مل کر اس بات کا پتہ لگانا ہوگا، اور بھائی نے کہا کہ آئندہ بھی کوشش کریں گے بے ہوشی والی نیند نہ سونا، تبھی تو وہ کچھ کر سکتے ہیں۔ لیکن اس وقت جب بھابھی میکے سے واپس آئی تو رات کو میں نے بڑی کوشش کی کہ مجھے نیند نہ آئے، لیکن معمول کے مطابق مجھے نیند آ گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو حسب معمول بھائی جان کے کمرے سے آوازیں آ رہی تھیں۔ بھائی باہر صوفے پر سو رہے تھے۔ میں نے بھائی کے کمرے کا دروازہ کھولنے کی کوشش کی تو کمرے کا دروازہ نہ کھلا، کیونکہ وہ اندر سے لاک تھا۔ میں نے دروازہ بجھایا، لیکن اس ڈر سے کہ کہیں آواز میرے ماں باپ کے کمرے تک نہ پہنچ جائے۔ بھائی تو بالکل جاگ بھی نہیں رہے تھے، اس لیے مجھے اپنے کمرے میں جانا پڑا، اور دوسری صبح معمول کے مطابق بھائی بھی اٹھے تو انہیں کچھ یاد نہ آیا کہ ان کو باہر کون لے کر آیا، اور بھابھی بالکل نارمل تھی۔ جب میں نے ان سے کہا کہ رات کو میں آپ کے کمرے کا دروازہ بھی بجھا رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ انہیں تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا۔ وہ تو ہم سب کو ایک عجیب صورتحال کا سامنا کرنا پڑا۔
وہ یہ تھا کہ اس دن بہت زیادہ اچھی اور خوبصورت چاندنی رات تھی۔ باہر کا موسم ہونے کی وجہ سے پورا چاند بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ جب ہم سونے لگے تو تھوڑی دیر بعد بھابھی کے کمرے سے اتنی اونچی آوازیں آنا شروع ہوئی کہ میرے ساتھ ساتھ اماں ابا بھی جاگے۔ ہم لوگ باہر آئے تو بھائی صوفے پہ سو رہے تھے اور اتنی تیز آواز کے باوجود بھی وہ نہیں جاگ پائے تھے۔ ان کو جگانے کی بہت کوشش کی گئی، وہ بالکل نہیں جاگے تھے۔ ہم ان کو چھوڑ کر بھابھی کے کمرے کی طرف چل پڑے۔ بھابھی نے حسب معمول اندر سے لاک لگایا ہوا تھا۔ ہم نے بہت بجایا لیکن وہ دروازہ نہیں کھول رہی تھی۔ آخر تنگ آ کر انہوں نے ایکسٹرا کی سے کمرے کا دروازہ کھولا اور جب ہم نے اندر دیکھا تو وہ منظر جو میں نے اس دن دیکھا تھا وہ منظر آج میرے ماں باپ کو بھی دکھ رہا تھا۔ بھابھی کمرے کے درمیان میں کھڑی اور ان کو اس طرح کے حلیے میں دیکھ کر ابا نظر جھکا کر باہر نکل آئے، لیکن اماں نے فوراً آگے بڑھ کر اپنی چادر بھابھی کے اوپر ڈال دی اور پوچھا یہ سب کیا ہے، لیکن وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھی۔ وہ تو ایسے چل رہی تھی جیسے وہ کوئی ماہر رقاصہ ہو یا کسی کوٹھے کی طائف ہو۔ انہوں نے کپڑے بھی ایسے ہی پہنے تھے جیسے کہ ایک رقاصہ پہنتی ہے، بلکہ اتنے عجیب کپڑے پہن کر وہ مسلسل ڈانس کر رہی تھی۔ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا اور ادھر کچن میں پڑی ہوئی نیند کی گولیاں اٹھائیں اور پانی میں ملا کر بھابھی کو کھلا دیں اور وہ سو گئی۔ جب صبح وہ اٹھی تو اپنے آپ کو اس حلیے میں دیکھی حیران ہونے لگی، اور ادھر بھائی جان تو خود حیران تھے کہ اتنی رات کو اتنی آوازیں آتی رہیں، اتنا مسئلہ تھا تو ان کی آنکھ کیوں نہیں کھلی۔ بھابھی کی حقیقت سب کے سامنے آ گئی تھی، اس لیے میں نے ماں کو دبے لفظوں میں بتایا کہ یہ سب میں بہت پہلے دیکھ چکی تھی۔ اس پر میری ماں نے کہا کہ انہیں بھابھی کے ماں باپ سے بات کرنی ہوگی۔ جب بھابھی کے ماں باپ کو فون کیا گیا تو تھوڑی دیر بعد وہ لوگ بھی آ گئے۔ جب میری ماں نے ان کو ساری صورتحال بتائی تو میری بھابھی کی ماں نے بتایا کہ اس کے ساتھ یہ مسئلہ بچپن سے ہوتا آ رہا ہے۔ کبھی کبھی جیسے جیسے چاند کم زیادہ ہوتا ہے اس کے ساتھ ہوتا ہے، دن کو خود کو کچھ اور سمجھتی ہے اور رات کو کچھ اور۔ سارا دن یہ نارمل رہتی ہے، لیکن ہم نے خود اس کا علاج کروایا تھا، ایک پیر بابا سے دم کروایا تھا اور اس کی بیماری بھی ختم ہو گئی تھی۔ اس لیے ہم نے اس کی شادی کر دی، لیکن میں اس کی بیماری کے بارے میں سنا ہوا تھا اور یہ بھی وہی بیماری تھی جس میں انسان کی شخصیت ڈبل ہو جاتی ہے، مطلب وہ خود کو رات کو چاند نکلنے کے ساتھ کچھ اور سمجھنے لگتی اور یہ اس کے اختیار میں نہیں ہوتا، اپنی پرسنالٹی چینج کر لیتی۔ یہ سنا تو میں نے بھی تھا، لیکن انہیں ہاسپٹل لے جانے کی ٹھانی۔ اس پر میں نے بھائی سے کہا کہ آپ نے جو حقیقت دیکھی وہ آپ مجھے بتا دیں۔ انہوں نے بتایا کہ پچھلے دنوں ان کو ڈرگس دی جاتی، یہ ہوش میں نہیں رہتے تھے۔ میں زیادہ کمزور ہونا شروع ہو گیا تھا۔ میں نے اپنا مکمل چیک اپ کروایا اور اس کی تشخیص ہوئی۔ جب بھائی کے سارے دراز وغیرہ کی تلاش لی تو ڈرگس برآمد ہوئی، لیکن وہ بھی اپنے آپ میں نہیں ہوتی تھی، اس لیے ہم ان پر الزام نہیں لگا سکتے تھے کہ وہ سب جان بوجھ کے کرتی ہوگی۔ بھائی کو جو اپنی بیوی کی بیماری کے بارے میں پتہ چلا تو انہوں نے آخری حد تک کوشش کی اور میری بھابھی کا مکمل علاج کرانے کے بعد بالکل نارمل ہو گئے اور اب وہ ایک اچھی اور سچی زندگی گزار رہی ہے۔ جو کچھ ہم لوگ دیکھ چکے تھے اور بھائی بھابھی کے معاملے میں سچے تھے، اس کے بعد جو کچھ اور لوگ ہوتے تو ان کو پاگل سمجھ کر گھر سے نکال دیتے، بیٹے کو نقصان پہنچانے پر پولیس کے حوالے کر دیتے، لیکن جب ان کا کوئی قصور ہی نہیں تھا تو ان کو جعلی پیروں فقیروں کے پاس جانے سے اچھا تھا کہ ڈاکٹر کو دکھایا جاتا۔ ڈاکٹر نے ان کا علاج کر دیا اور ٹھیک بھی ہو گئے، اور یہی سچائی ہے۔ ہمیشہ جو نظر آتا وہ سچ نہیں ہوتا، اور گھر کی بہو کو بیٹی سمجھ کر خامی کو بھی قبول کرنا چاہیے۔